बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुछ लोग रजब को एक आम सा महीना समझकर गुजार देते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें बाद में समझ आती है कि वो एक मौका खो बैठे हैं। ये वीडियो उनके लिए है जो दरूद को सिर्फ़ एक अमल समझते हैं। ये वीडियो उनके लिए है जो जानना चाहते हैं कि आखिर वो कौन सा पहलू है जिसे नज़रअंदाज करने की कीमत पूरा साल अदा करना पड़ती है। अगर आपने कभी ये महसूस किया हो कि दुआएं तो की मगर दिल वहीं का वहीं रहा, तो शायद वजह यही है। आज हम इस दरूद के बारे में बात करेंगे जिसे सब पढ़ते हैं मगर कम लोग समझते हैं, और इस बात को आखिर तक सुनना ज़रूरी है क्योंकि रजब में भूली गई बात बाद में सिर्फ पछतावा बनकर रह जाती है। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो इंसान सुनता तो है मगर समझता बहुत देर बाद है, और जब समझ आती है तब वक्त निकल चुका होता है। रजब का महीना भी कुछ लोगों के लिए ऐसा ही साबित होता है। लोग पूछते हैं, आखिर ऐसा क्या है रजब में? यही तो वो सवाल है जो अक्सर लोगों को असल बात से दूर ले जाता है। मसला महीने का नहीं, मसला इस अमल का है जो इस महीने में या तो याद रहता है या भुला दिया जाता है। जिन्होंने रजब में एक ख़ास चीज़ को नज़रअंदाज किया वो पूरा साल बेचैनी में रहे, दुआएं मांगते रहे मगर दिल मुतमईन ना हुआ, कोशिश करते रहे मगर रास्ते बंद होते चले गए। ये कोई डरावनी बात नहीं, ये सिर्फ एक हकीकत है। दरूद को हम सब जानते हैं, ज़ुबान से पढ़ते हैं, मगर इसका वो पहलू जिस पर गौर करना था वही नज़रअंदाज हो जाता है। दरूद सिर्फ सवाब का अमल नहीं, दरूद सिर्फ इबादत नहीं, दरूद दरअसल एक ताल्लुक़ है, और ताल्लुक़ अगर ज़ुबान तक महदूद हो जाए तो असर कमज़ोर पड़ जाता है। रजब में जो शख्स दरूद को सिर्फ गिनती समझकर पढ़ता रहा और दिल को शामिल ना कर सका, वो साल भर ये महसूस करता रहा कि कुछ कमी है, कुछ टूटा हुआ है। यही वो नुक्ता है जहाँ अक्सर लोग रुक जाते हैं। दरूद का असल राज ये नहीं कि कितनी बार पढ़ा, असल राज ये है कि किस कैफियत में पढ़ा। रजब वो महीना है जहाँ दिल नर्म होता है, जहाँ बंदे के अंदर सवाल जागता है, जहाँ इंसान खुद को सुनने लगता है। अगर इस वक्त दरूद सिर्फ रस्म बन जाए तो फ़ायदा महदूद रह जाता है, और अगर इसी दरूद में दिल शामिल हो जाए तो फिर हालात बदलने लगते हैं। लोग कहते हैं, हमने तो बहुत दरूद पढ़ा फिर भी परेशानियां क्यों नहीं गई? शायद इसीलिए कि दरूद मांगने का ज़रिया बना लिया गया, जुड़ने का नहीं। दरूद का वो पहलू जिस पर लोग गौर नहीं करते वो ये है कि दरूद दरअसल दिल को साफ़ करता है, और जब ज़ुबान दिल साफ़ हो तो दुआ खुद रास्ता बना लेती हैं। रजब में जो इस नुक्ते को भूल गया वो साल भर दुआओं के अल्फाज तो बदलता रहा मगर कैफियत वही रही। ये पछतावा अल्फाज में नहीं आता, ये खामोशी में महसूस होता है। जब दिल कहता है काश उस वक्त संजीदा हो जाता, काश उस वक्त दरूद को समझ लेता। दरूद का एक और छुपा हुआ पहलू ये भी है कि ये शिकवे को शुक्र में बदल देता है, मगर शर्त ये है कि बंदा दरूद पढ़ते वक्त अपनी शिकायतें साथ ना ले। रजब में जो शख्स दरूद के साथ अपना बोझ, अपनी नाराज़गी, अपनी बेसब्री रख कर बैठ गया वो हल्का हो गया, और जो सिर्फ अल्फाज लेकर बैठा रहा वो बोझल ही रहा। यही फ़र्क है, यही वजह है कि कुछ लोग कहते हैं रजब उनके लिए बदलाव का महीना बन गया, और कुछ कहते हैं कुछ ख़ास महसूस ही नहीं हुआ।
فرق کسی خاص عمل کا نہیں، فرق سمجھ کا تھا۔ درود کو اگر رجب میں خاموشی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اور دل کی حاضری کے ساتھ پڑھا جائے تو وہ انسان کے اندر سے بہت کچھ درست کر دیتا ہے، اور جب اندر درست ہو جائے تو باہر کے حالات خود راستہ بنا لیتے ہیں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے جو رجب میں اس بات کو بھول گیا وہ سال بھر پچھتاتا رہا۔ یہ پچھتاوا سزا نہیں، یہ یاد دہانی ہے کہ کچھ مواقع دوبارہ نہیں آتے۔ رجب گزر جاتا ہے مگر اس کی کمی دل میں رہ جاتی ہے۔ اب بھی وقت ہے اس درود کو رسم نہیں رابطہ بنایا جائے۔ الفاظ کم ہوں، توجہ پوری ہو، کیونکہ درود کا اصل راز گنتی میں نہیں، حاضری میں ہے، اور جو اس راز کو سمجھ گیا اس کے لیے رجب صرف ایک مہینہ نہیں رہتا بلکہ ایک موڑ بن جاتا ہے۔ اگر آپ یہاں تک سن چکے ہیں تو ایک بات واضح ہو چکی ہوگی، مسئلہ درود کی کمی نہیں تھا، مسئلہ توجہ کی کمی تھا۔ رجب ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ کچھ اعمال وقت کے محتاج ہوتے ہیں اور کچھ کیفیت کے۔ درود اگر دل سے نکلے تو راستے خود بننے لگتے ہیں، اور اگر صرف زبان سے ادا ہو تو وہی سوال بار بار لوٹ آتے ہیں۔ یہ ویڈیو تو ختم ہو رہی ہے مگر سوچ ختم نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جو بات رجب میں سمجھ آ جائے وہ پورے سال سنبھال کر رکھتی ہے۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، درود کو عادت بنانا ہے یا رابطہ۔ اور یاد رکھیں، کچھ چیزیں نہ ملنے کا دکھ نہیں دیتی بلکہ سمجھ میں دیر ہونے کا پچھتاوا دیتی ہیں۔ رجب کا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے۔ آپ درود پاک کی کثرت کریں، جتنا ہو سکے آپ درود پاک پڑھیں، خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں۔ جو بھی ایک بار آپ کی دعوت پہ درود پڑھنے لگ گیا تو وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ اور اس کا درود پاک پڑھا ہوا آپ کے نام اعمال میں بھی شامل ہوتا رہے گا۔ اب زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں کب ختم ہو جائے۔ آپ اپنی سانسیں درود کے ساتھ جوڑ لیں۔ درود سے اللہ بھی راضی اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی راضی۔ تو جب اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی تو پھر آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی، کوئی مشکل اگر ہوگی بھی تو اللہ تعالیٰ اس کو آسان فرما دے گا۔ آپ لوگوں کو دعوت دیا کریں درود پاک پڑھنے کی، اور ساتھ ساتھ درود پاک لکھا بھی کریں۔ میری دعا ہے کہ رب ذوالجلال والاکرام ہمیں محبت، ادب اور اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔